अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका भाई बिलाल और आज मैं किडनी अपस्टोन पर बात करने वाला हूं, यानी गुर्दे की पथरी पर। और इसका इलाज भी मैं आप लोगों को वीडियो के आखिर में बताने वाला हूं। तो चलो शुरू करते हैं। गुर्दे की पथरी की बीमारी गुर्दी रेनल सिस्ट, गुर्दे की पथरी और पेशाब की पथरी और पेशाब के नाली में रुकावट। लफ्ज़ रेनल एक सिफत है जिसका मतलब है गुर्दों से मुताल्लिक़, और इसका स्पॉन्ज किडनी में गुर्दे की पथरी और पेशाब के नाली के इन्फेक्शन UTI का खतरा बढ़ जाता है। MSK के मरीज आम तौर पर हर साल दोगुना पथरी से गुजरते हैं। अल्कली साइट्रेट्स मरा मुख्तसर तफसील वो की डेटा से मुख्तलिफ है। अल्कलाइन साइट्रेट गुर्दे की पथरी को रोकने वाला है। ये पेशाब साइट्रेट की सतह को बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये कैल्शियम ऑक्सलेट पत्थरों को कैल्शियम के साथ बांध कर रोकता है। कैंसर, गुर्दे का कैंसर जिसे रेनल कैंसर भी कहा जाता है, कैंसर का एक ग्रुप है जो गुर्दों में शुरू होता है। अलामत में पेशाब में खून, पेट में गांठ शामिल हो सकते हैं। जनवरी 2023 कैल्शियम ऑक्सलेट्स मरा गुर्दे और उन्हें पकाना ये 76 यानी 76% इंसानी गुर्दे की पथरी में एक जज़ो है। कैल्शियम ऑक्सलेट बियर स्टोन में भी पाया जाता है, एक ऐसा पैमाना जो कंटेनर्स पर बनता है। पत्थर से रीडायरेक्ट यूरिटर बीमारियों की तादाद बेशमोल पेशाब के नाले के इन्फेक्शन और गुर्दे की पथरी स्टेनांस इस तंग हो जाता है। मिसाल यूरिटर वक्त होता है जबकि तौर पर दायमी सोजश की वजह से। पॉलीसिस्टिक किडनी डिजीज PKD या PCKD जैसे पॉलीसिस्टिक किडनी सिंड्रोम भी कहा जाता है, एक जीनियाती आरिज़ा है जिसमें गुर्दों की नालियाँ साख्ती तौर पर बन जाती है। 2023 आरोन आइजनबर्ग मरा गुर्दे की पेवंदकारी की वसूल करंदगान और सिर्फ एक जज्वी तौर पर काम करने वाली गुर्दे के साथ पैदा हुआ था। इसका कद महदूद था और इसे 14 साल की उम्र में गुर्दे की पेवंदकारी हुई। आइजनबर्ग ने थिएटर की तालीम हासिल की। पत्थर का दौर, पत्थर का ज़माना एक वसी पूरा गेहतास दौर था जिसके दौरान पत्थर को बड़ी पैमाने पर पत्थर की आवाज़ बनाने के लिए एक किनारे, एक नुक्ता या टुकराने की सतह के साथ इस्तेमाल किया जाता था। यूरेट्रिक 2023 टेंट की मिसाल गुर्दे की पथरी या तरीक़ाकार से ये तरीक़ा बाद औक़ात एक आरज़ी अक़दाम के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। बिलाशुद्ध गुर्दे को पहुँचने वाले नुकसानों को रोकने के लिए एक तरीक़ाकार तक बीमारी दायमी गुर्दे की बीमारी CKD गुर्दे की बीमारी की एक किस्म है जिसमें महीनों से सालों के दौरान गुर्दे के काम का बतदरीज नुकसान होता है। इब्तिदाई तौर पर प्रेस्टवेक पत्थर उठाने का इस्तेमाल जारी है। कैंकेस में साउथ आयरशायर में लेपर्स कैरेटर स्टोन्स या बेसाल्ट और गुर्दे की शक्ल का बना हुआ था जब तक इसे उठाने वाले स्टैंड के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था। जनवरी 2023 शुरूनी गुर्दा जिसे एक टूफेक किडनी भी कहा जाता है, एक आम गुर्दा है जो पेट के बजाय शुरूनी में वाक़ होता है। ये इस वक्त होता है जब गुर्दे डाउन पार वाटलायो बोलिंग 2018 किसी चीज़ के लिए टुकरा दे। मरीज़ के नताइज में कमी के साथ गुर्दे के मुतअद्दी ख़तरा में इजाफा हुआ। अमेरिकन जर्नल ऑफ ट्रांसप्लांटेशंस यूरिक एसिड्स मरा मुख्तसर तफसील वे की डेटा से मुख्तलिफ है। ज़ियाबेतस और एमोनियम एसिड यूरेट गुर्दे की पथरी की तश्कील। यूरिक एसिड को पहली बार 1776 में स्वीडिश कीमिया दान कार्ल विल्हेम शेली ने गुर्दे की पथरी से अलग किया था। पोटाशियम साइट्रेट और इसे नंबर E332 के नाम से जाना जाता है। ये जो प्लेब्स कैटेगरी किडनी ट्रांसप्लांट वसूल करंदगान 10 फरवरी 2023 तभी तौर पर ये यूरिक एसिड या सिस्टाइन से हासिल होने वाले गुर्दे की पथरी को कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। 2022 में ये आम तौर पर 297 था। 2023 इंकशाफ किया कि प्लेब्स के लिए गुर्दों की बीमारी में मुब्तला 5 साल और चोटे के साथ पैदा हुआ था। गुर्दे की पथरी जो यूरिक एसिड या सिस्टेन से हासिल होती है। 2020 में ये आम तौर पर 297 था। 24 जनवरी 2023 भी जो प्लेब्स मरा गुर्दे ट्रांसप्लांट वसूल करंदगान ने इंकशाफ किया कि प्लेब्स 5 साल से गुर्दे की बीमारी में मुब्तला थे और छोटे गुर्दे के साथ पैदा हुई थी और ज़िंदगी गुजार कर बीमारी से लड़ रहे थे। जनवरी 2023
پیٹ میں درد مرہ کی مختصر تفصیل وکی ڈیٹا سے مختلف ہے۔ ہیپاٹومیگالی گردے کی پتری، نیپرولیتھیاسس پیشاب کی نالی کا پیچیدہ انفیکشن، بائی نچلے حصے میں درد، تلی گردے کی پتری، نیپرولیتھیاسس۔ گردے کی دائمی بیماری کی روک تھام۔ اگر آپ کو گردے کی بیماری ہے تو آپ کو زیادہ امکان ہے ذیابیطس، ہائی بلڈ پریشر، دل کی بیماری، گردے پیر ہونے کی خاندانی تاریخ سے صحت مند۔ آپ گردے کو نقصان پہنچانے والی صحت کی حالتوں جیسے ذیابیطس اور ہائی بلڈ پریشر کو روک تھام یا انتظام کر کے اپنے گردوں کو حفاظت کر سکتے ہیں۔ ذیل میں بیان کردہ اقدامات آپ کے گردے سمیت آپ کے پورے جسم کو صحت مند رکھنے میں مدد کر سکتے ہیں۔ اپنے اگلی طبی دورے کے دوران آپ اپنی صحت کی دیکھ بھال فراہم کرنے والے سے اپنے گردے کی صحت کے بارے میں پوچھ سکتے ہیں۔ گردے کی ابتدائی بیماری میں کوئی علامت نہیں ہو سکتی ہے، اس لیے ٹیسٹ کروانا آپ کو جاننے کا واحد طریقہ ہو سکتا ہے۔ گردے صحت مند ہے آپ کی صحت کے دیکھ بھال فراہم کنندہ یہ فیصلہ کرنے میں مدد کرے گا کہ کتنی بار آپ کو ٹیسٹ کیا جانا چاہیے۔ اگر آپ کو پیشاب کی نالی کا انفیکشن UTI ہو جاتا ہے تو فوراً فراہم کنندہ سے ملے، جس کا علاج نہ ہونے پر گردے کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ صحت مند کھانے کا انتخاب کریں، ایسا غذاؤں کا انتخاب کریں جو آپ کے دل اور آپ کے پورے جسم کے لیے صحت مند ہو۔ تازہ پھل، تازہ یا منجمد سبزیاں، سارا اناج اور کم چکنائی والی یا چکنائی سے پاک ڈیری مصنوعات۔ صحت مند کھانا کھائیں اور نمک اور شکر کو کم کریں۔ ہر روز 2300 ملی گرام سے کم سوڈیم کا ہدف رکھیں۔ کوشش کریں کہ آپ کے روزانہ کیلوریز کا 10% سے بھی کم اضافہ شکر سے آتا ہے۔ صحت مند کھانے کے انتخاب کے لیے نمک کی بجائے مسالے کے مکسچر سے پکائیں۔ اپنی پیزا کے لیے ویجیٹابلز جیسے پالک، بروکولی اور کالی مرچ کا انتخاب کریں۔ بھوننے کے بجائے گوشت، چکن اور مچھلی کو پکانے یا برائل کرنے کی کوشش کریں۔ گریوی یا اضافی چربی کے بغیر کھانے کی خدمت کریں۔ کھانے کا انتخاب کرنے کی کوشش کریں جیسے میں کم یا کم ہو چینی شامل، دھیرے دھیرے پوری دودھ سے نیچے 2% دودھ تک کام کریں جب تک کہ آپ چکنائی سے پاک سکیم یا کم چکنائی والی دودھ اور دودھ کے مصنوعات کے ساتھ پیتے اور پکاتے ہیں۔ سارا اناج سے بنی غذائی کھائیں جیسے کہ سارا گندم، بھوری چاول، جئی اور سارا اناج مکئی، ٹوسٹ اور سینڈوچ کے لیے پوری اناج کی روٹی استعمال کریں۔ گھر میں پکی ہوئی سفید چاولوں کے بدلے بھوری چاول کھانا اور باہر کھانے کے وقت کھانے کی لیبل پڑھیں۔ شدھ چکنائی، ٹرانس فیٹس، کولیسٹرول، نمک، سوڈیم اور اضافی شکر والے غذاؤں کا انتخاب کریں۔ ناشتے کے وقت آہستہ کریں۔ کم چکنائی والی پاپ کارن کا ایک بیگ کھانے میں کیک کا ایک ٹکڑا کھانے سے زیادہ وقت لگتا ہے، اور اورنج جوس پینے کے بجائے نارنجی چھیل کر کھائیں۔ ایک ہفتے تک جو کچھ آپ کھاتے ہیں اس کا تحریری ریکارڈ رکھنے کی کوشش کریں۔ اس سے آپ کو یہ دیکھنے میں مدد مل سکتی ہے کہ آپ کب زیادہ کھانے یا زیادہ چربی یا کیلوریز والے غذائی کھاتے ہیں۔